नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का मौज़ूए बयान है तसव्वुर मुर्शिद। तरीक़त में तसव्वुर मुर्शिद मुरीद के लिए शरीयत की पासदारी, फ़ना फ़िल शेख, फ़ना फ़िल रसूल और फ़ना फ़िल्लाह की मनाजिल तय करने में एक ब्रिज यानी पुल का काम करता है। तसव्वुर मुर्शिद से हासिल होने वाले फ्यूज़ व बरक़ात ये हैं। तसव्वुर मुर्शिद दिलो दिमाग में अल्लाह ताला की मार्फत की बुनियादें मजबूत करता है। तसव्वुर मुर्शिद ज़ात बारी ताला की गहराइयों में लेकर जाता है। तसव्वुर मुर्शिद रूहानियत के दरवाज़े खोल देता है। तसव्वुर मुर्शिद इश्क की असल हकीकत से आगाह करता है। तसव्वुर मुर्शिद का तसलसल कल्ब व रूह को मुनव्वर करता रहता है। तसव्वुर मुर्शिद से नफ्स व रूह पाक होनी शुरू हो जाती है। तसव्वुर मुर्शिद के बग़ैर नफ्स पाक नहीं होता। इंसान इबादत व रियाज़त भी करता है, जबकि शब व रोज़ गुनाहों में भी गर्क रहता है। तसव्वुर मुर्शिद के बग़ैर रूहानियत, इश्क़ इलाही, मारफत इलाही हासिल नहीं होती। तसव्वुर मुर्शिद के बग़ैर कोई चारा नहीं, मगर यहाँ अक्सर लोग हैरानगी का शिकार हैं कि तसव्वुर किसका करें, अल्लाह का करें या मुर्शिद का करें। देखिए जनाब, हर एक चीज़ के कायदे, कवानीन और असूल होते हैं और हर चीज़ कानून की पासदारी में मसरूफ़ अमल है। अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने आदम को ज़मीन पर अपना खलीफा बनाकर भेजा, इसको अपना नायब बनाया और तमाम अलूम और तमाम कवानीन इसको सिखा दिए। इरशाद बारी ताला है कि इंसान मेरा भेद है और मैं इंसान का भेद हूँ। ऐ बंदे, जिस अल्लाह को तू ढूंढ रहा है वो तुझे बग़ैर वसीले के नहीं मिलेगा, चाहे तू सैकड़ों बरस इबादत कर ले। ऐ तालिब रब, अल्लाह तुझे मिलेगा तो कामिल मुर्शिद के सीना में मिलेगा, लिहाजा तू मुर्शिद के तसव्वुर में गर्क हो जा, क्योंकि वो खुदा का हमराज होता है और वो अपनी ज़ात से निकल चुका होता है और उसके अंदर बाहर नूर ही नूर दिखाई देता है। जब इंसान पर फ़क्र की तकमील होती है और जब वो अल्लाह के इश्क की मस्ती में अपनी हस्ती को फ़ना कर लेता है तो साहिब फ़क्र की अपनी हस्ती ख़त्म हो जाती है, क्योंकि वो उस मुकाम पर पहुंच जाता है जहां मैं और तुम का फ़र्क मिट जाता है। यहाँ फ़कीर का बोलना अल्लाह का बोलना होता है, उसका देखना अल्लाह का देखना होता है और उसका सुनना अल्लाह का सुनना होता है और उसका चलना अल्लाह का चलना होता है और उसका पकड़ना अल्लाह का पकड़ना होता है और इसका तसव्वुर अल्लाह का तसव्वुर होता है। जब मुरीद तसव्वुर मुर्शिद की कसरत से मुरीद के अपने वजूद में गैबुल गैब से एक सूरत नूर पैदा होती है, जो कभी ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हुए ज़िक्र अल्लाह में मशगूल होती है और कभी वो सूरत रोज़ो शब तलावत कुरान और आयात हिफ्ज़ करने में मशगूल होती है और कभी वो सूरत ज़िक्रुल्लाह में गर्क होती है और कभी वो सूरत वजूद के अंदर बुलंद आवाज़ से पुकारती है और कभी वो सूरत माजी, हाल और मुस्तकबिल के अहवाल एक साथ बताती है और अक्सर वो सूरत रात दिन नमाज में मशगूल रहती है और अतात व बंदगी से कभी भी फारग नहीं रहती और वो सूरत हर लम्हा शरीयत की पासदारी और निगहदारी करती है। और अगर मुरीद से कोई ख़ता, गलती या गैर शरई अमर वाक़या हो जाए और फिर गुनाह का कोई जुमला इसके मुँह से अदा हो जाए तो वो सूरत नफ्स को मलामत करते हुए मुहासबा के लिए मगलूब करती है और कहती है कि पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। देखें, अगर कोई मुरीद तसव्वुर मुर्शिद यानी शेख पर कायम रहे और इसमें किसी किस्म का शक और शुबा न करे
اور انتہائی محبت اور ذوق و شوق سے اس کے تصور میں محو رہے اور اس پر استقامت اختیار کرے تو جلد ہی باطن میں اس کا رابطہ اپنے مرشد سے استوار ہو جاتا ہے۔ یعنی طالب و مطلوب، عاشق و معشوق، مرید و مرشد میں گفتگو اور ہم کلامی کا ایک انتہائی پرلطف اور سحر انگیز سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ یہاں طالب کی روح اپنے مرشد کی روح میں فنا ہونے کے سفر کا آغاز کرتی ہے، یعنی روحانی طور پر یکتائی کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، نور سے نور ملتا ہے اور بغیر آواز کے روحانی اور نورانی گفتگو جاری ہو جاتی ہے۔ مرید فنا فی الشیخ کی منزل پا لیتا ہے اور ایک مرید یا طالب کو مرشد کے تصور میں غرق رہنا چاہیے، کیونکہ مرشد کا تصور ہی اللہ کی قرب اور معرفت کا ذریعہ ہے اور یہی روحانیت کی معراج ہے۔ مگر یاد رہے، مرشد بھی کامل، اکمل، جامع اور نور الہدا ہونا چاہیے۔ طریقت شریعت کے تابع ہے، مرشد بھی شریعت کا پابند ہونا چاہیے جس کا آپ تصور کر رہے ہوں، کیونکہ ناقص، بے عمل اور بے علم مرشد کا تصور طالب یا مرید کو ناقص، بے علم اور بے عمل بنا دیتا ہے۔ اللہ اپنے بندے کے اندر موجود ہے، لیکن اس کو تلاش کیسے کریں؟ بالکل ایسے ہی جس طرح دودھ میں گھی موجود ہے، مگر حاصل کیسے کریں؟ پہلے دودھ کو خوب ابالیں گے، پھر ٹھنڈا کر کے اسے جاگ لگائیں گے، پھر اس سے دہی بنے گا، پھر اس کو خوب رڑکیں گے اور پھر اس سے مکھن نکالیں گے، پھر اس مکھن کو گرم کر کے گھی بنائیں گے اور اس طرح گھی حاصل ہو جائے گا۔ بالکل اسی طرح کامل و اکمل مرشد آپ کے باطن کی صفائی کر کے آپ کو پہلے شریعت کی پاسداری سکھاتا ہے، پھر آپ کا ہاتھ پکڑ کر آپ کو در علی پر، پھر در علی سے در نبی پر اور پھر در نبی سے رب تک پہنچا دیتا ہے اور اس طرح اللہ مل جاتا ہے۔ مرشد کے بغیر روح کی پرواز ادھوری رہ جاتی ہے۔ مرشد کی نظر میں رہو۔ کامل مرشد کی نظر ہی ہے جو دل سے غیر اللہ کا خوف اور غیر اللہ کی محبت نکال دیتی ہے اور اس طرح دل پاک ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک ہے، اللہ بادشاہ ہے۔ اللہ دل کے اس تخت پر کبھی نہیں بیٹھتا جس پر بندے نے دنیا بٹھائی ہو۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں دین سیکھنے کی، سکھانے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اپنے مرشد کامل کے عشق اور تصور میں صبح و شام مصروف رکھے تاکہ ہم اپنی منزل مقصود، قرب الہی، رضا الہی اور معرفت الہی حاصل کر پائیں۔ آمین بجاہ نبی الکریم الامین وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔